नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फौज बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लज़ीना कफर, और जिन लोगों ने इनकार किया, कुफर किया, वकज़्ज़बू, और उन्होंने झुठलाया, बि आयातिना, हमारी आयात को, उलाइका, यही लोग हैं, अस्हाबुल जहीम, जहन्नम वाले हैं। हाँ जी। अच्छा जी, इससे पिछली आयत में जो है ना वो मोमिनीन का जिक्र हुआ था। अब इस आयत में जो है वो जैसे अल्लाह की सुन्नत है कि अब जो है वो काफिरों का भी अल्लाह ताला ने जिक्र कर दिया कि जो झुठलाएंगे, वो कुफर करेंगे, तो वो अस्हाबुल जहीम कहलाएंगे। जी आगे चले नाज़िश। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, उस्कुरु, तुम सब याद करो, नेमतुल्लाहि, अल्लाह के एहसान को, अलैकुम, जो उसने तुम पर किया। इस जब हम इरादा किया, कौमुन, एक कौम ने, अन यबसुतु, ये कि वो सब बढ़ाएं, इलैकुम, तुम्हारी तरफ, ऐदियहुम, अपने हाथों को, फकफ्फा, पस रोक दिया, ऐदियहुम, उनके हाथों को, अनकुम, तुमसे, वत्तकुल्लाह, तुम सब डर जाओ अल्लाह ताला से, व अलल्लाहि, और अल्लाह ताला पर, फलयतवक्कलिल मुमिनून, बस भरोसा करना चाहिए सब ईमान वालों को। हाँ जी, ये बताएं आप। मैडम, ये बनी इसराइल की कौम की तरफ इशारा तो नहीं है जो हजरत मूसा की कौम की तरफ इशारा है, जब कौम उनका पीछा कर रही थी? मदीना का कौन? मदीना में। अच्छा, ये मैं थोड़ा सा ना ये ऑफलाइन चला गया था, तो ये क्वेश्चन आपने नाज़िश क्वेश्चन किया कोई इनसे? नहीं नहीं, मैं आपसे कह रही थी कि बताएं अब आप इन्हें आगे। हाँ जी, तो ये जो है ना वो यहाँ अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू उज़्कुरू, ए लोगो, जो ईमान लाए हो, जिक्र करो, नेमतुल्लाहि अलैकुम, उस नेमत का जो अल्लाह ने तुम पर की है। इज़ हम्मा कौमुन, के ये क्या नाज़िश, असल में ना मुझे सही तरह से यहाँ नजर भी नहीं आ रहा। इज़ जब एक हम्मा, जब इरादा किया था एक कौम ने, अन यबसुतू इलैकुम ऐदियहुम, कि वो बढ़ाएंगे तुम्हारी तरफ अपने हाथों को। यानी जी असल में ना जब सुलह हुदैबिया हुई थी ना, ये उस वक्त की तरफ इशारा है। सुलह हुदैबिया में जो है वो कुरैश के कुछ लोग जो है, गालिबन कोई कहते हैं वो 70, कुछ कहते हैं 50 लोग जो है वो हुदैबिया के मुकाम की तरफ निकल आए थे कि नबी अलैहिस्सलाम के जो जो पड़ाव है वहां हमला किया जाए। लेकिन जो है वो पकड़े गए थे, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैर उनको छोड़ दिया था, आजाद कर दिया था। ये उस तरफ इशारा किया जा रहा है कि इस तरह के एक ईमान वालों, जिक्र मेरी इस नेमत का जिक्र करो कि जब एक कौम जो है वो तुम्हारी तरफ अपना हाथ बढ़ाना चाह रही थी, तो मैंने उनके हाथों को रोक दिया था। ये बात समझ में आ रही है मैं क्या कह रहा हूँ? कि सुलह, ये हुदैबिया के मकाम पर जब हुदैबिया का मिसाक लिखा जा रहा था, तो उसके बाद की बात है। हाँ जी, फिर अल्लाह ताला ने उनके हाथों को रोक दिया, तुम सब अल्लाह से डर जाओ और अल्लाह पर भरोसा करो। यानी मोमिनों को अल्लाह ताला ही पर भरोसा करना चाहिए। और अल्लाह ताला ने जो है वो उनके हाथों को तुमसे रोक दिया था। वत्तकुल्ला, अब तुमने भी जो है वो तकवा इख्तियार करना है, यानी तुमने भी जो है वो अदल और इंसाफ को छोड़ना नहीं है, अल्लाह से डरते रहना है। और मोमिनीन जो है वही अल्लाह पर जो है वो तवक्कल करने वाले हैं। ठीक है, कुरान में आता है वाइजा वाइजा अज़मता फतवक्कल अलल्लाह, जब तुम किसी काम का इरादा कर लो ना, तो फिर अल्लाह पर तवक्कल करो। जी आगे चले नाजिश। अच्छा जी। वालकद, और अलबत्ता तहकीक, अल्लाह किया अल्लाह ताला ने, मीसाका, अहद, बनी इसराइल से, वबाअसना, मुकर्रर किया हमने, मिनहुम, उसने, आशारा, उनमें 12, नकीबन, निगरान, सरदार। नकीब बेसिकली बोलते हैं नकब लगाने वाले को, जिसको बोलते हैं निगरानी करने वाला। हाँ जी, नकीब जो है ना वो निगरानी करने वाला बोलते हैं। यानी नकीब ऐसा होता है जो
खोज लगाने वाला हो किसी चीज का। तो बेसिकली जो है वो बनी इसराइल के जो है वो 12 कबीले थे। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने हर कबीले का एक नकीब मुकर्रर कर दिया था कि भाई ये बेसिकली वो सरदार तो हम कह रहे हैं ना, बेसिकली वो नकीब थे, वो खोज लगाने वाले थे, वो ये देखने वाले थे कि हर कबीले में कि कहीं कोई अल्लाह की नाफरमानी करने वाला तो नहीं है। ये बनी इसराइल की कौम का आपको पता ही है ना वो किस तरह की कौम थी कि हर वक्त जो है वो अल्लाह की नाफरमानी में लगे रहते थे। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जो है वो 12 नकीब उन पर मुकर्रर कर दिए थे, और जाहिर सी बात है वो अल्लाह के हुक्म से किए थे, इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो है वो अपनी तरफ इशारा किया, वबासना मिनहुम, कि हमने जो है वो मुकर्रर किए 12 नकीब उन पर, 12 सरदार। और वादे वादे आपको पता है कई कई वादे लिए बनी इसराइल से, ये तो आपको पता ही है, हम जो है सूरह बकरा में पढ़ चुके हैं। तो बात समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? ये आयत की समझ में आ गई? जी जी मुझे सर। कोई रिस्पॉन्स। हाँ, तो ये इस आयत के टुकड़े में ये कहा जा रहा है। जी आगे चले नादिश। वक़ाल अल्लाह, और कहा अल्लाह ताला ने, फरमाया अल्लाह ताला ने, इन्नी बेशक मैं माकुम तुम्हारे साथ हूँ। लाइन अलबत्ता अगर अकम तुम सलाता, तुम सब कायम करोगे नमाज, व आते तुम ज़कात, और तुम सब अदा करोगे ज़कात। इतने की करनी बस है। यहीं पर जरा आगे न जाइएगा, इसकी साइड पर रहने दीजिएगा। मेरी आवाज आ रही है आप लोगों को? हाँ जी आ रही है। जी सर आ रही है। हाँ जी। लेकिन ये आपकी ये जो स्लाइड का जो है ना वो आज से ही तुम ज़काता, इसकी इसकी उर्दू मुझे नजर नहीं आ रही। और तुम सब अदा हाँ करो। ये जरा यहीं पर रहने दें। ठीक। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो है ना वो उनसे वादे कई लिए हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला ने जो है वो उसकी जजा भी बताई। वो जजा क्या बताई? अल्लाह कहते हैं कि मैं तुम्हारे नाल है गया, इन्नी माकुम, यानी मेरी मैयत तुम्हारे साथ है। यानी कायनात का खालिक मालिक राजिक जिसके साथ हो जाए तो फिर सत्य खैर हो वास्ते। लेकिन उसके लिए शर्त अल्लाह ताला ने क्या रखी कि अगर तुम जो है वो नमाज कायम करोगे और ज़कात अदा करोगे, शर्त ये रखी साथ। ठीक है, वादे तो और भी लिए, नमाज पढ़ने के लिए भी नहीं कहा बल्कि नमाज कायम करने की बात की गई है, और ज़कात अदा करोगे। आगे चले नाजिश, अगर बात समझ में आ गई है तो ठीक है, अगर किसी को बात समझ में नहीं आ रही वो पूछ सकता है, क्योंकि मैं इसको जो है वो ड्राइविंग भी कर रहा हूँ साथ साथ रश में, और साथ साथ जो है वो मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के एहसान से जो है ये कुरान पाक भी जो है वो पढ़ रहा हूँ साथ। व आमंतुम, और तुम सब ईमान लाओगे भी रसूली, मेरे रसूलों पर। व अजर तुम, और तुम सब मदद करोगे उनकी। अजर तुम जो है ना, ये मदद करना ताजीमी लिहाज से, इज्जत के लिहाज से, यानी नबियों का साथ देना। वैसे तो नासारा का मतलब भी मदद करना होता है, लेकिन वो आम इस्तेमाल होता है। ये अजर तुम सब मदद करो उनकी, यानी उन मेरे रसूलों की जो जिन पर तुम ईमान लाओगे। व अकरस्तुमुल्लाह, तुम सब कर्ज दोगे अल्लाह ताला को, कर्जन हसनन, अच्छा कर्ज। अच्छा यहीं पे जरा ठहर जाएं। अच्छा देखें, अब ये और शर्तें अल्लाह ताला ने बताई कि मेरी मैयत मैं तुम लोगों के साथ उस वक्त मिलूंगा, यानी मेरी मैयत उस वक्त तुम लोगों के साथ होगी जब तुम जो है वो नमाज अदा करोगे, नमाज कायम करोगे, ज़कात दोगे, और जो मेरे रसूल आएंगे उन उनकी तुम मदद करोगे। ये बनी इसराइल से वादे लिए अल्लाह ताला ने, ठीक है। और तुम जो है वो अल्लाह को कर्जे हसना दोगे। ये ये देखे, ये कर्जे हसना से क्या मुराद है जी? ये कोई बता सकता है? हाँ जी लग रहा है। जो कर्जे हसना से क्या मुराद है? बाबा इससे बड़ा ये तो नहीं कि हम गरीबों की मदद करें, उन्हें सदका दें। यानी बनी इसराइल के लोगों से कहा गया कि अगर तुम गरीबों की मदद करोगे तो वो अल्लाह को कर्ज दोगे। और हदीस में भी आता है गलबन क्या है, जो तुम अल्लाह को कर्ज दोगे गरीबों की मदद करके, उसका तुम्हें कई गुना बढ़ा के अजर दिया जाएगा। नहीं, वो तो फिर हम कर्ज जो है वो तो इंसान को दे रहे हैं, अल्लाह को थोड़ी दे रहे हैं। नमाज रोजे का तो नहीं है इसमें। ये जी जी बोले शाबाश। एक बाजी कह रही है कि या नमाज। मोइजा ने बात ठीक की है, लेकिन मैं थोड़ी सी इसकी लॉजिक पूछना चाह रहा हूँ कि कर्ज जो है वो हम जो है वो तो बंदे को दे रहे हैं, अल्लाह को थोड़ी दे रहे हैं।
کہ قیامت والے دن اگر ایک موعظہ کی بات اللہ کے سامنے آئے گا اور اللہ تعالیٰ اسے کہیں گے کہ مجھے تم نے یعنی مجھے ضرورت تھی تو تم نے مجھے قرض کیوں نہیں دیا ہے، تو وہ کہے گا کہ اے اللہ آپ تو خدا ہے، تو اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ میرے اس بندے کی ضرورت تھی تو تم نے اس کو کیوں نہیں پیسے دیے۔ اسی طرح ایک بیمار کے بارے میں آتا ہے کہ میں بیمار تھا، اچھا تم نے میری جو یہ ہے لائبہ جو بتا رہی ہے، لائبہ کی بات سنی آپ نے؟ اچھا کہ یہ نہیں آ رہی ہے نا بات، آپ لوگوں کی آواز مجھے نہیں آ رہی، میری آواز آپ لوگوں کو آ رہی؟ ہاں جی آ رہی ہے، چلیں آپ بتائیں پھر۔ اچھا اچھا سنیں، یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، یہ سیدھی سی بات ہے۔ اللہ نے کہا ہے کہ کھانا کھلاؤ مسکین کو، کھانا کھلاؤ، ٹھیک ہے۔ اللہ نے کہا ہے کہ جو قرض دار ہے اس کا قرض ادا کر دو تم، ٹھیک ہے۔ اللہ نے کہا ہے ہمیں کہ غریبوں کی مدد کرو، تو یہ اللہ کے کہنے پر ہم وہ دے رہے ہیں نا ہم، تو اس لیے وہ بیسیکلی ہم اللہ کو قرض حسنہ دے رہے ہیں۔ اور کیسی عجیب بات ہے، اور دے کس مال سے رہے ہیں ہم، کس مال سے ہم دے رہے ہیں؟ وہ ہمارا مال ہے؟ نہیں، جو اللہ نے یعنی جو میرے پاکٹ میں پیسے پڑے ہوئے ہیں وہ میرے نہیں ہیں، وہ تو میرے رب نے مجھے دیے ہیں۔ وہ میرا رب مجھے کہہ رہا ہے کہ انہی پیسوں کو آگے بانٹ دو اور مجھے قرضہ دے دو۔ اس سے خوبصورت بات دیکھیں، کیسی زبردست بات اللہ تعالیٰ نے کی ہے، اس سے خوبصورت بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ رب دے دیتے جو دے دینا، اللہ کہہ رہے کہ میں قرض سمجھاں گا کہ بڑا چڑھا کے تو واپس کراں گا۔ تو یہ اس سے مراد یہ ہے کہ یہ بنی اسرائیل سے وعدے یہ بھی لیے تھے کہ میری مائیت تمہارے ساتھ تب ہوگی اگر تم وہ نماز قائم کرو گے، زکوٰۃ ادا کرو گے، اور میرے جو رسول آئیں گے تو تم ان کی مدد بھی کرو گے، اور وہ اللہ کو قرض حسنہ بھی دو گے، یعنی لوگوں کی مدد بھی کرو گے۔ مجھے اب یہ بتائیں کہ کیا یہودیوں نے یہ کام کیے؟ نہیں کیے۔ نہیں کیے کام، ٹھیک ہے۔ اچھا اب آگے چلیں۔ لَأُكَفِّرَنَّ ضرور میں دور کر دوں گا عنکم تم سے سیئاتکم تمہارے گناہ تمہاری برائیاں، والا ادخلنکم اور ضرور میں داخل کروں گا تمہیں جناتین جنتوں میں، ایسے باغات میں تجری چلتی ہیں بہتی ہیں من تحتھا الانہار ان کے نیچے سے نہریں۔ اچھا اب مزید ریوارڈ، ایک اللہ کی میت مل جائے گی، یعنی اللہ کا ساتھ مل جائے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں وہ دور کر دوں گا تم سے تمہاری سیئات۔ کفرہ میں نے بتایا تھا، جو لفظ ہے نا کفرہ، یہ کسان کے لیے لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ کسان بیج کو وہ زمین میں چھپا دیتا ہے، اس لیے کفرہ وہ کسان کے لیے لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں چھپا دوں گا تم سے تمہاری برائیاں، اور تمہیں داخل کر دوں گا اس میں، جنات میں، باغات میں، ٹھیک ہے، جس کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی۔ نہریں جاری ہونے سے کیا مراد ہے؟ میں نے ایک دفعہ بتایا تھا آپ کو، کیا مطلب کہ ہم ہم انشاءاللہ جنت میں چل پھر رہے ہوں گے اور جنت کے نیچے وہ نہر جاری ہوگی، واٹر فالز، اس سے یہ مراد ہے سر آپ واٹر فال۔ ہاں جی، آپ شار یا واٹر فال ہو گئے۔ کہ ہم اوپر ہوں گے اور آبشاریں ہمیں جو ہمارے نیچے وہ آبشاریں بہ رہی ہوں گی، وہ ہمیں نظر آ رہی ہوں گی۔ تو یہ ریوارڈ ان کے لیے، یہودیوں کے لیے، اگر وہ یہ کام کرتے جو اللہ رب العزت نے فرمایا۔ تو کون سے کام ہے؟ نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا، اور میرے رسول جب آئیں گے ان کی مدد کرنا، اور پھر چوتھا کام کیا بتایا تھا؟ قرض حسنہ، اور اللہ کو قرض حسنہ دینا۔ یہ چار کام کرو گے تو اللہ تعالیٰ فرما رہے میری مائیت بھی تمہارے ساتھ ہوگی، میں تمہارے گناہوں کو بھی وہ دفنا دوں گا، ختم کر دوں گا، تمہیں وہ جنات میں داخل کر دوں گا جس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی۔ لیکن انہوں نے یہ کام کیا نہیں۔ آگے چلیں نادش۔ فمن کفر بعد ذالک پھر جس نے اس کے بعد کفر کیا منکم تم میں سے، فقط پس تحقیق یقیناً ضل وہ گمراہ ہو گیا، بھٹک گیا، سواء السبیل راستے سے۔ ہاں جی، پھر جس نے انکار کیا اس کے بعد، اچھا یہ مجھے اب آپ کی آواز نہیں آ رہی،
جی بولے بولے. پھر جس نے اس کے بعد تم میں سے کفر کیا تو وہ یقین ترجمہ کر دیا اس پر. ہاں جی کر دیا. پھر جس نے اس کے بعد تم میں سے کفر کیا تو وہ یقیناً سیدھے راستے سے بھٹک گیا. یعنی اگر جس نے کفر کیا نا اس کے بعد تو اللہ رب العزت جو ہے وہ تنبیہ کر رہے ہیں کہ وہ جو ہے وہ بھٹک گیا سیدھے راستے سے. تو اس کا مطلب ہے یہ ہوا کہ وہ جو ہے یہودی وہ بھٹک چکے ہیں, ایسے ہی ہے نا. ہاں جی. اچھا اب مجھے یہ بتائیں کہ وہ یاد ہے یہ جو پچھلی آیت ہم نے پڑھی تھی تو میں نے کہا تھا کہ نادر اس کو ریپیٹ کریں. اس میں کہا تھا کہ جو ہے نا جب اللہ نے وعدہ لیا تھا تم سے تو تم نے کہا تھا سمعنا و اطعنا, ہم نے سن لیا اور مان لیا. یاد ہے وہ اوس اور حضرت سے وہ یہ اسپیسیفکلی ان کی طرف بھی اشارہ ہے. اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ جس طرح یہ یہودیوں سے میں نے وعدہ لیا نا اور انہوں نے وعدہ خلافی کی تو میں نے ان کو جو ہے سیدھے راستے سے جو ہے وہ ہٹا دیا. آگے بھی آ رہا ہے, اگلی آیات میں بھی آئے گا کہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے ان پر. تو یہ تنبیہ کی جا رہی ہے کہ جس طرح جو ہے وہ یہودیوں سے اللہ تعالیٰ نے وعدہ لیا اور انہوں نے پورا نہیں کیا, اسی طرح اللہ تعالیٰ نے تم سے بھی یہ وعدہ لیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اور اگر تم پورا نہ کرو گے تو تمہارا حال بھی اسی طرح ہوگا جیسے یہودیوں کا حال ہوگا. تو یہ اصل میں یہ آیت اس لیے جو ہے وہ یہاں پر یہ رکھی گئی ہے. واللہ عالم بالصواب. مجھے جو نظر آ رہا ہے وہ یہی نظر آ رہا ہے کہ شاید جو ہے وہ یہ آیت اس لیے یہاں پر آ رہی ہے. یہ ایک دم سے جو ہے نا پیچھے میثاق کا ذکر تھا مسلمانوں کے ساتھ, انصاریوں کے میثاق کا ذکر تھا, انصاریوں کے وعدے کا ذکر تھا. پھر جو ہے اس کے بعد بنی اسرائیل کو وعدہ جو ہے اس کا یاد کروایا جا رہا ہے اور بتایا جا رہا ہے. پھر اگلی آیات میں غالباً یہ بھی آ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر لعنت کر دی. یہ بیسیکلی مسلمانوں کو تنبیہ کی جا رہی ہے کہ بھئی تم نے بھی وعدہ کیا ہے اور اس وعدے کو جو ہے وہ تم نے پورا کرنا ہے. نازش ہم نے یہی تک ہی پڑھا آج. ہاں جی یہیں تک پڑھا. ہاں اچھا اب سن لے بات, یہاں تک تو ہوگی یہ تشریح. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ کیا ہم جو ہے وہ وعدہ پورا کر رہے ہیں؟ کیا ہم جو ہے نماز قائم کر رہے ہیں؟ کیا ہم جو ہے وہ زکوٰۃ ادا کر رہے ہیں؟ کیا ہم جو ہے وہ رسولوں کی مدد کر رہے ہیں؟ رسول کی مدد کیسے ہوگی مجھے یہ بتائیں ذرا پلیز. جو پیغام لے کے آئے اس کو آگے پھر آ کے ان کے بتائے ہوئے طریقوں پہ رسول عمل کر جو کے. مشن ہے وہ ہمارا مشن ہے. ہاں نہیں, رسول کا جو مشن ہے ہمارا مشن ہے, یاد رکھیے گا. تبھی رسولوں کی مدد ہوگی, یہ چیز ذہن میں رکھیے گا. میں پھر آپ سے کہہ رہا ہوں, آپ سب میری بہنیں ہیں, باجی ہیں, بیٹی ہیں, اس پر غور کریں. دنیا میں ہم جو ہے کس مقصد کے لیے آئے ہیں؟ یہ قرآن ہمیں مقصد بار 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 یاد کروا رہا ہے قرآن کہ بھئی مقصد تمہارا یہ ہے, تم نے اس مشن کو لے کے آگے چلنا ہے. تو کیا ہم اس مشن کو لے کے آگے چل رہے ہیں؟ ہم تو اپنے گھریلو مسائل میں الجھے ہوئے ہیں نا. اب خدا کے لیے ان مسائل سے باہر نکلیں. یہ بڑی معمولی اور چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہیں, ٹھیک ہے, اور کام کریں بڑے. جس کو اللہ تعالیٰ نے زیادہ وسعت دی ہے مال میں, دولت میں, ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ یہاں لائٹ چلی گئی ہے, آواز بند ہوگی, آپ کی لائٹ چلی گئی ہے یہاں پر.